बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं आप लोगों का भाई सऊद पौने, हीरा ग्रुप इन्वेस्टर्स मेंबर्स एसोसिएशन पुणे के एक्शन कमेटी का प्रेसिडेंट होने की हैसियत से तमाम इन्वेस्टर्स से जो यूनियन से जुड़े हुए हैं और जो नहीं जुड़े हुए उन सभी से मुखातिब हूँ। मैंने कल भी एक वीडियो अपलोड करी यूनुस सैयद और शहबाज खान के बारे में, मैंने उसमें बात करी है और आज मैं फिर एक बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जो साजिश करने वाले लोग हैं वो किसी भी तरीके से यही चाह रहे हैं कि कंपनी के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाए और मुसलमानों की मईशत को बर्बाद कर दिया जाए। इस कंपनी के ऊपर कई लोग डिपेंड हैं, कई हमारी मुसलमान माँ बहनें डिपेंड है। अब मैं आप लोगों को एक थोड़ी सी बात बताता हूँ यहाँ पर। मैं अपने एक्सपीरियंस को आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ कि ये ट्रांजैक्शन लिमिट्स क्या होती है। जब मेरी उम्र 20 साल की थी, ठीक है, अभी मेरी एज 35 है। जब मैं 20 साल की उम्र का था तब मैं सऊदी अमेरिकन बैंक में ट्रांजैक्शन बैंकिंग डिपार्टमेंट में एज एन ऑफिसर अपॉइंट हुआ था और हम लोग खुद ये सारे चीज़ें हम जो हमारे क्लाइंट्स होते थे वो फेस करते थे। ट्रांजैक्शन लिमिट्स, ठीक है, और भी कई ट्रांजैक्शन से रिलेटेड इश्यूज होते थे। और इसमें होता क्या है, नॉर्मली पैसा तो अकाउंट में रहता है बट पैसा क्लाइंट ट्रांसफर नहीं कर पाता है। कभी कभी तो पैसा आने में भी मुश्किल होती है और ट्रांसफर्स करने में भी मुश्किल होती है। और वो शुरू से कई, यानी जब ये प्रॉब्लम्स इनको आना शुरू हुई तभी से उन्होंने बात बताना शुरू कर दी कि मुझे जीएसटी और ट्रांजैक्शन लिमिट्स का प्रॉब्लम आ रहा है। अब ये लोग जो है, इसमें कुछ बेरोजगार वकील भी हैं जिनके पास कोई नौकरी धंधा नहीं है, फाके कड़के चल रहे हैं, उनको साथ में लेकर कोई इसमें आपको बड़े लेवल का, हाई लेवल का वकील नहीं मिलेगा, यही बेरोजगार वकील है। और कुछ बेरोजगार लोग हैं जिनके पास कोई काम धंधे नहीं है, वो अपना सब कुछ, आप सोचिए, सब कुछ छोड़ छाड़ कर सिर्फ इसी एक साजिश में लगे हुए, कंपनी के पीछे लगे हुए। इनको इस बात का एहसास नहीं है कि कितने आज हमारी मुसलमान माँ बहनें तकलीफ में, परेशानी में है। रमजान आने वाला है, रमजान आने वाला है और इन लोगों को जरा भी इस बात का एहसास नहीं है कि लोगों के रोजे कैसे गुजरेंगे, सहरी इफ्तारी में लोग क्या खाएंगे। लोग इतनी बुरी तरह से परेशान हो चुके हैं, इतना ज्यादा लोग परेशान हो रहे हैं। कई लोग तो उम्मीद, इनकी बातें सुन सुनकर और ज्यादा तकलीफ में आ रहे हैं, उनकी उम्मीदों पे पानी फिरता जा रहा है। ऐसी ये लोग हरकतें कर रहे हैं। लेकिन मैं इस तमाम मसले के ऊपर यही बोलूंगा कि भाई इन लोगों ने जो है ना, बिल्कुल एक, शहबाज खान साहब तो अपनी जाती दुश्मनी निकाल रहे, पर्सनल दुश्मनी निकाल रहे। यूनुस सैयद का तो मकसद वो भी, जो जहां तक के मुझे समझ में आ रहा है कि वही एक, पूरी ये सारी एक ही टीम है एंटी वालों की। ये सब मिलकर इनका एक ही मकसद है कि भाई केक कटे और हम सब में बटे। ये चाहते हैं कि कंपनी बर्बाद हो जाए, कंपनी का सब कुछ बिक जाए और सब कुछ हम में बटे। और इसीलिए लोग नई नई तरह तरह की जो है ना, डेली एक नया फितना छोड़ रहे। कभी बोल रहे 1 लाख करोड़ का स्कैम है, कभी बोल रहे ये है, कभी बोल रहे पॉन्जी है, कभी फलाना, कभी डिनका, कभी कुछ कभी कुछ। और ये लोग यही चाहते हैं कि जो लोग आज पेशेंस से और सब्र से बैठे हुए वो सारे एफआईआर्स कराए और ये मसला और बड़ा हो जाए। लोगों को ये रियलाइज कराने की कोशिश कर रहे हैं कि जो एफआईआर करेंगे उनका ही पैसा सेव होगा। सबसे पहली बात तो इन लोगों को ये नहीं मालूम है, ये लोग वैसे तो माशाल्लाह से अपने आप को बहुत बड़ा वकील बताते हैं, बहुत बड़ा लॉयर बताते हैं, पता नहीं न जाने क्या क्या करते हैं। इनको ये नहीं मालूम है कि पहली बात तो अगर कंपनी फ्रॉड पाई जाती है तो कोर्ट सबको, पूरे इन्वेस्टर्स में पैसा डिस्ट्रीब्यूट होता है, सिर्फ कंप्लेंट करने वालों में डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है। और इस तरह की केसेस में ये तो चंद गिनी चुनी कंप्लेंट्स है, अगर परसेंटेज में देखा जाए तो ये मामला इतना लंबा खींच चुका है, ठीक है। और खुदा न खास्ता लोगों ने अगर और एफआईआर्स करे तो न जाने कितने सालों का ये मामला हो जाएगा। उससे बेहतर मैं यही कहूंगा कि यार, हमें नुहैरा शेख मैडम को एक मौका देते हैं और वो इतने साल उन्होंने प्रॉफिट तकसीम करके बताया है, इंशाल्लाह वो आगे भी करेगी। उनकी प्रॉब्लम को समझो, उनकी तकलीफ को समझो भाई। उनके ऊपर अगर ट्रांजैक्शन लिमिटेशंस लग गई तो वो कैसे, और आज उनके अकाउंट्स भी फ्रीज्ड है, वो कहां से पैसा देगी।
اس بات کو کیوں نہیں لوگ سمجھ رہے؟ جو کمپلینٹ کرنے والے میں بھی، اور یہ لوگ کسی بھی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں چاہتے ہیں بھائی، یہ لوگ کسی بھی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں چاہتے ہیں، یہ لوگ صرف اور صرف کمپنی کو برباد کرنا چاہتے ہیں. آئی ریپیٹ، یہ لوگ صرف اور صرف کمپنی کو برباد کرنا چاہتے ہیں اور کچھ بھی نہیں. اور میں یہاں پہ دوسری ایک اور بات بولنا چاہوں گا. لوگ مجھے کمنٹس میں بہت سوال کر رہے ہیں کہ بھائی کب ڈالو گے پی آئی ایل، کب ڈالو گے پی آئی ایل. تو اس حوالے سے بھی میں ایک بات بول رہا ہوں آپ لوگوں کو کہ ہمیں بھی کچھ اڑچنیں آ رہی ہیں پی آئی ایل کے حوالے سے، ٹھیک ہے، کچھ لیکن الحمدللہ ہم لوگ اس پر کام کر رہے ہیں. بہت جلد ہمارے مسئلے سالو ہونے پر ہے اور ایسوسیشن کی پی آئی ایل انشاءاللہ بہت جلد جائے گی. اب میں یہاں پر کچھ لوگوں کے کمنٹس، جن لوگوں نے گندے کمنٹس کرے، مجھے خراب کمنٹس کرے، میں ان لوگوں کا بھی باقاعدہ یہاں پہ نام لے کے بولوں گا جنہوں نے کچھ گندی باتیں یہاں پر مجھ سے کری ہے. ایک سیکنڈ آپ لوگ ٹھہریے، میں یہاں پر کچھ لوگ ہیں. ہاں، ایک ہے کوئی AKIL اسٹار AKILJEDDH. یہ انسان ہمیشہ گندے گندے کمنٹس کرتا ہے. تو میں آپ کو وارن کرتا ہوں کہ بھائی دیکھیے، اگر آپ اس طرح کی حرکت کرو گے، گندے کمنٹس کرو گے، تو میں سائبر کرائم میں آپ کی کمپلینٹ کروں گا. اور کوئی موشی رسی والا ہے، یہ بھی ہمیشہ گندے کمنٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ ہم کو ایسوسیشن کی کوئی ضرورت نہیں، تم بنا لو اور کما لو. اس طرح کی غلط سلط تہمتیں لوگ جو لگاتے ہیں. میں ان لوگوں سے کہتا ہوں بھائی اگر آپ لوگوں کو کوئی تکلیف ہے، ٹھیک ہے، تو آپ لوگ جو ہے نا بھائی اپنی تکلیف اپنے پاس رکھیں اور ہمیں ہمارا کام کرنے دیں. اور بھی کئی لوگ ہیں یہاں پر، جیسے کہ کیا نام ہے ان کا، وہ بھی ہمیشہ بہت غلط سلط کمنٹ کرتے. ہاں، کوئی خالد شیخ ہے، کیا آدمی ہے بے تو، فالتو کی باتیں کرتا ہے، نہیں یہ نہیں وہ نہیں. تو یہ خالد شیخ صاحب کو بھی میں کہوں گا کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے کوئی گندا یا غلط کمنٹ کیا تو میں آپ لوگوں کے اگینسٹ سائبر کرائم میں کمپلینٹ کروں گا، کیونکہ یہ جو ہے نا آپ لوگ کوئی گالی گلوچ یا کوئی غلط بات آپ لوگ نہیں کر سکتے ہو. اور بھی کئی لوگوں کے نام ہے، خیر میں بھی سب کے نام نہیں یہاں پر لینا چاہتا ہوں، میرے پاس اتنا فالتو وقت بھی نہیں ہے. اور میں پھر ابھی یہاں پر آپ لوگوں کو، اور ایک کوئی، ہاں سوری، ایک اور کوئی ٹوپا گروپ ہے. یہ ٹوپا گروپ بھی کوئی آئی ڈی ہے، وہ بھی ہمیشہ غلط سلط کمنٹ کرتا ہے. تو میں ان کو بھی وارننگ کرتا ہوں بھائی میں سارے جو ہے نا پروف جا کے سائبر کرائم میں آپ کے اگینسٹ دے دوں گا. میں بھی کسی کو گالی گلوچ نہیں کرتا اور میں یہی چاہوں گا کہ کوئی بھی مجھے کوئی گالی یا گندی بات نہ کرے. بہرحال اب میں سب لوگوں کو یہی کہنا چاہوں گا کہ بھائی آپ لوگ صبر رکھیں. اور کسی بھی، ابھی آج کی ڈیٹ میں کئی فتنے اٹھ چکے ہیں، جیسے کہ ہمارے کلیم چاچا ہیں، شہباز خان ہیں، اپنا یونس سعید ہے. یہ لوگ طریقے سے لوگوں کو گمراہ بہکانے کی کوشش کریں گے، پینک کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں آپ لوگوں کو یہی بولوں گا کہ بھائی آپ لوگ صبر رکھیں اور کمپنی پر بھروسہ کریں. انشاءاللہ ہماری پی آئی ایل جانے کے بعد آپ اکاؤنٹس بھی ڈی فریز ہوں گے اور آپ کے باہر آنے کا راستہ بھی بہت آسان ہو جائے گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، آپ کا بھائی سعود پاونے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.